जावा फिंक की मुकम्मल इंफॉर्मेशन, इसका बिजनेस प्लान, इसकी खुराक, इसकी मेडिसिन और इसके दाने के बारे में बताऊंगा। एक जोड़ा साल में जो है तकरीबन 6 बार बच्चे देता है और एक पेयर 4 से लेके 8 बच्चे देता है और अंडे से बच्चा जो है 15 से लेके 16 दिन में अंडे से बच्चा बाहर आ जाता है। ग्रे जावा के बिल फर्ज उसने 5 पेयर लगाए तो एक बच्चा जो है तकरीबन 1200 रुपए का सेल होता है आपका। 5 बच्चे भी आप लगाएं तो आपके 6000 के सेल हो गए। अब आप खुद हिसाब लगा लें, अगर 10 पेयर हैं तो 60,000 रुपए, यानी कि आप जितना लगाएंगे उतना कमाएंगे। तो जावा का जो ब्रीडिंग सीजन है वो तकरीबन पूरा साल ही रहता है। इसमें आप ग्रे जावा से स्टार्ट लें। ग्रे जावा में सबसे जो अच्छी चीज है, एक इसकी ब्रीड ज्यादा है, बच्चे ज्यादा निकालता है। जावा का बच्चा जो है कम से कम आप 3 माह का सेल्फ लें, अगर इससे कम लेंगे तो उसमें आपकी मोर्टेलिटी रेशियो ज्यादा होगी। और सर्दियों में बच्चा बहुत ज्यादा एक्सपायर होता है, तो सर्दियों में भी थोड़ा गुरेज करें बच्चे लेने से। दाने के अंदर जावा को आप 5 किलो देसी कंगनी, 1 किलो गोल, 1 किलो चीना, 1 किलो कनेरी, 1 किलो सवांख, आधा किलो सरसों और 1 किलो इसमें भांग के बीज और आधा किलो टोटा चावल, आधा किलो सरसों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है एहसान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एहसान फिंच फार्मिंग। आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों के साथ जावा फिंच की मुकम्मल इंफॉर्मेशन, इसका बिजनेस प्लान, इसकी खुराक, इसकी मेडिसिन और इसके दाने के बारे में बताऊंगा। आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को जो नए शौकीन हैं उनके लिए बताऊंगा कि वो स्टार्ट कहाँ से लें, यानी जावा के अंदर वो स्टार्टअप कहाँ से ले सकते हैं। इसमें आप ग्रे जावा से स्टार्ट लें। ग्रे जावा में सबसे जो अच्छी चीज़ है वो ये है, एक इसकी ब्रीड ज़्यादा है और जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि ये बच्चे ज़्यादा निकालता है। बाकी बर्ड की कॉमन कोई भी बर्ड है, किसी भी चीज़ में कॉमन बर्ड है वो ज़्यादा ब्रीड करता है और फिर है सस्ता और ब्रीड ज़्यादा है। फिर सबसे जो बड़ी बात जो मैं अब करने लगा हूँ इस वीडियो में वो क्या है, जावा की आप अक्सर कॉलोनीज देखें उसमें वाइट, सिल्वर, ग्रे, फान मिक्स लगा होता है। मैं अक्सर लोगों के सेटअप पे जाता हूँ तो वहाँ पे मैं क्या चीज़ देखता हूँ और मैं नोट करता हूँ कि उनके अंदर वो बर्ड क्रॉस हो जाता है ग्रे जावा। अक्सर आप देखेंगे ग्रे जावा के सर पे जो है पाइड पाइड से निशान होते हैं, परों पे भी। वो क्या होता है, जो वाइट वाइट होता है, इसका मतलब है ये वाइट जावा का स्प्लिट बर्ड है। अगर ना भी हो तब भी होता है कुछ बर्ड, ठीक है, ज़रूरी नहीं है। तो अगर किसी दोस्त के पास यानी कि अमाउंट कम है, वो कहता है मेरे पास 20,000 हैं, 50,000 हैं, लाख रुपए हैं बिल फर्ज, मैं कहता हूँ ग्रे जावा का पेज अगर 5,000 रुपये का आप कहें बिल फर्ज, मैं आपको बताता हूँ कि कम से कम 5,000 का पेड़ है, ठीक है, और वो स्प्लिट बर्ड है, ठीक है। तो आप उसमें से देखें, आप उसमें से क्या इंक्रीज़ कर सकते हैं। उसमें से आप इंक्रीज़ कर सकते हैं वाइट जावा, सिल्वर जावा और फान जावा। जो मुख्तलिफ घरों के डिफरेंट बर्ड होते हैं, कोशिश करें किसी ऐसे फार्म से बर्ड लें जिसमें डिफरेंट घरों के बर्ड पड़े हों, क्योंकि मेरे पास ये माशाल्लाह 2,000 पेयर का सेटअप है और हर खाने में डिफरेंट घरों के बर्ड पड़े हैं। इनमें से जब भी मैं किसी को बर्ड दूंगा वो मिक्स करके बर्ड दूंगा, ताकि किसी गरीब भाई का फ़ायदा ये हो कि उसके पास कम पैसों में उसके पास वाइट भी निकले, उसके पास सिल्वर भी निकले और अल्लाह करे उसमें से फान भी निकल आए, क्योंकि अक्सर फान के स्प्लिट जो है मेरे पास पीस आते रहते हैं। अगला जो मेरा पॉइंट है वो जावा के ये है कि अगर आप इसके बच्चे लेते हैं और वो किस उम्र में अडल्ट होते हैं तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जावा का बच्चा जो है कम से कम आप 3 माह का सेल्फ लें, अगर इससे कम लेंगे तो उसमें आपकी मोर्टेलिटी रेशियो ज़्यादा होगी और सर्दियों में बच्चा बहुत ज़्यादा एक्सपायर होता है, तो सर्दियों में भी थोड़ा गुरेज करें बच्चे लेने से। और दूसरी चीज़, मैं आपको कभी मशवरा नहीं दूंगा कि आप बच्चे लें सीज़न में। सीज़न में हमेशा जितने मेरे जानने वाले पुराने ब्रीडर हैं उन सब ने वो ब्रीडर पेयर लेते हैं और उससे ब्रीड करवाते हैं। अब आपने बिल फर्ज बच्चे ले लिए, बच्चे तो ले लिया आपने, अच्छा किया, आधी कीमत में बन गए, वो कल को ब्रीडर भी हो गए, अच्छा किया, लेकिन आपके जहन में ये आ रहा है कि हमें हाफ कीमत में पड़े। लेकिन आप एक ये चीज़ देखें कि अगर आपने मतलब कि 20 पेयर लिए और वो आपने आधी कीमत में लिए तो उसके इवज़ अगर आप देखा जाए वही आप अगर आप 10 पेयर लेते, उन 10 पेयर से आप ब्रीड करवाते तो आपके कितने 10-10 बन जाते, ठीक है। उसके अलावा अगली चीज़ जो है, आपने बच्चे तो ले लिए, कितने बचते हैं, कितने मतलब उनमें से हमारे पास ब्रीड होती है, अल्लाह ना करे एक भी एक्सपायर हो, लेकिन जानदार चीज़ें होता है, ठीक है, ये हमें पता है, 19-20 होता रहता है। चलें हम कहते हैं नहीं हुआ, अगर वो बड़े भी हो जाते हैं, कितने नर बनते हैं, कितनी मादियाँ बनती हैं, ये भी एक परेशानी वाली बात है। इसीलिए कन्फर्म पेयर लें,
تھوڑے سے زیادہ پیسے بھر لیں اور سیزن میں اپنے سیزن کو ضائع نہ کریں، صرف بریڈر پیئر لیں، اس سے بریڈ کروائیں اور اچھے پیسے کمائیں۔ اچھا، اس میں جو اگلا ایک بڑا پوائنٹ ہے وہ نیا جو فینسیئر ہے وہ کتنے پیئروں سے سٹارٹ کرے۔ اب اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، آپ 5 پیئر سے بھی کر سکتے ہیں، 10 سے بھی کر سکتے ہیں، 20 سے بھی، 50 سے، 100 سے، کوئی اس میں، یہ آپ کی جیب کے اوپر ہے، جتنا لگائیں گے اتنا کمائیں گے۔ تو اس کے مطلب آپ نے 10 پیئر لگائیں تو 10 پیئر نے وہی بریڈ کرنی جتنے آپ نے لگائیں، 5 پیئر جتنے لگائیں 5 نے کرنی، 100 پیئر لگائے 100 نے کرنی ہے۔ تو اسی لیے ہمیشہ زیادہ سے زیادہ برڈ لگائیں تاکہ آپ کے پاس زیادہ بریڈ آئے، ٹھیک ہے۔ اور جاوا آج کل بہت جو ہے اپ جا چکا ہے، اس میں آپ جتنے پیسے لگا لیں اتنے ہی کم ہیں۔ اگلے جو میرا جو اس میں پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کو دانہ کیا دے سکتے ہیں۔ دانے کے اندر جاوا کو آپ 5 کلو دیسی کنگنی، 1 کلو گول، 1 کلو چینا، 1 کلو کنیری، 1 کلو سوانک، آدھا کلو سرسوں اور 1 کلو اس میں بھنگ کے بیج اور آدھا کلو ٹوٹا چاول، آدھا کلو سرسوں، یہ آپ مکس کر کے اپنے جاوا کو کھلائیں، انشاءاللہ آپ کا جاوا اچھی بریڈ کرے گا۔ اور یہ رائس برڈ ہے، یعنی چاولوں کا اسے کیڑا بھی کہتے ہیں، اور یہ بہت شوق سے جو ہے چاول کھاتا ہے۔ تو یہ جو ہے نا، اس کو چاول کسی علیحدہ اگر پلیٹ میں ڈال کے رکھیں، ٹوٹا چاول، وہ بھی ٹھیک ہے، اور کوشش کریں اگر آپ جھونا رکھ سکتے ہیں ثبوتا یعنی چھلکے والا تو وہ رکھیں، وہ زیادہ شوق سے کھائے گا۔ اب ہمارے جو اگلی اس میں جو بات ہے، جاوا کے لیے سافٹ فوڈ کیا ہونا چاہیے؟ 1 انڈا، 1 بریڈ، اس کے اندر 1 گرام سوہانجنا کٹر چوان، 1 گرام مرنگا، ویٹاسول سپر بھی ایڈ کر سکتے ہیں 1 گرام، جب آپ نے بریڈ لینی ہے، وہ صرف بریڈ کے لیے۔ اور آپ ان کے لیے ہاضمے کے لیے علیحدہ ایک کٹوری رکھیں جس میں آپ کالا نمک رکھیں، انڈوں کے چھلکے رکھیں اور گرڈ رکھیں، گرڈ گرین لیف کی آپ لے لیں۔ سافٹ فوڈ کے اندر آپ سردیوں میں ہربل آئل یا پومس زیتون آئل کا تیل بھی ڈال سکتے ہیں۔ اس کا کیا فائدہ ہے؟ ایک تو آپ کا برڈ ہیٹ پہ رہتا ہے، دوسرا اکثر مادیاں ایگ باؤنڈ ہو جاتی ہیں، تو وہ آپ کی مادیاں ایگ باؤنڈ نہیں ہوں گی کیونکہ وہ جلد جو ہے آئلی ہو جائے گی، تو اس سے انڈا جو ہے مادی آسانی سے دیتی ہے جب جلد آئلی ہوتی ہے، اور ایگ باؤنڈ نہیں ہوگی آپ کی مادی۔ اگر میں اس کے بریڈنگ سیزن کی بات کروں جاوا کی، تو جاوا کا جو بریڈنگ سیزن ہے وہ تقریباً پورا سال ہی رہتا ہے، لیکن اکثر لوگ جو ہے لو برڈ کی طرح انہیں ستمبر میں بٹھاتے ہیں اور جون جولائی جون تک ان سے بریڈ لیتے ہیں، جولائی اور اگست میں ان کو ریسٹ دیتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس وینٹیلیشن اچھا ہے اور گرمیوں میں آپ کے پاس کولر چل رہا ہے تو آپ ان سے گرمیوں میں بریڈ لیں، اور سردیوں میں آپ اس کو اچھی طرح کسی کیج کو ڈھانپ دیں اور ان کو جو ہے بلب وغیرہ لگا دیں یا کوئی ہیٹر وغیرہ، تو اس سے بھی لے سکتے ہیں۔ اگر نہیں بھی ہے تو کوئی اتنی ضروری نہیں ہے، لیکن بہتر ہے کہ آپ کم سے کم ان کو شاپر لگائیں، شاپر سے کور رکھیں، تو یہ آپ کے برڈ جو ہیں اچھی بریڈ کریں گے سردی گرمی میں۔ میں اب بزنس پلان کی بات کرتا ہوں کہ کوئی بندہ کہتا ہے یار میں نے پیئر تو لگا لیے 5، ان سے میں کتنا کما سکتا ہوں؟ گرے جاوا کے بل فرض نے 5 پیئر لگائے، ٹھیک ہے، تو ایک بچہ جو ہے تقریباً 1200 روپے کا سیل ہوتا ہے آپ کا، ٹھیک ہے، ایزیلی سیل ہو جاتا ہے۔ تو 5 بچے بھی آپ لگائیں تو آپ کے 6000 کے سیل ہو گئے۔ اب آپ خود حساب لگا لیں، اگر 10 پیئر ہیں تو 60,000 روپے، 5 پیئر ہیں تو 30,000، 20 پیئر ہیں تو 1,20,000، یعنی کہ آپ جتنا لگائیں گے اتنا کمائیں گے۔ یعنی کہ لاکھ روپے لگائیں جس بندے نے، وہ 1,20,000 روپے ایزیلی کما سکتا ہے۔ اس کو کم بیش بھی کر سکتے ہیں، زیادہ بھی کر سکتے ہیں، آپ کی یہ بریڈ کے اوپر ہوتا ہے آپ کی توجہ کتنی ہے۔ اب ایسے کسی بھائی کے پاس زیادہ اماؤنٹ ہے، وہ زیادہ لگانا چاہتا ہے، 2 4 5 لاکھ روپے لگانا چاہتا ہے، اتنی وہ زیادہ بریڈ اس سے حاصل کر سکتا ہے۔ اچھا، اب ہماری جو اگلا جو نئے شکین کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ ایک جوڑا سال میں کتنے بچے دیتا ہے؟ تو ایک جوڑا سال میں جو ہے تقریباً 6 بار بچے دیتا ہے، اور ایک پیئر 4 سے لے کے 8 بچے دیتا ہے، اور انڈے سے بچہ جو ہے 15 سے لے کے 16 دن میں انڈے سے بچہ باہر آ جاتا ہے۔ تو کہہ لیں کہ آپ کا جو بچہ ہے وہ 15 سے 16 دن میں باہر آ جاتا ہے، اور 20 دن کے اندر وہ نیس سے باہر آ جاتا ہے، اور اسی دوران وہ سیلف بھی ہو رہا ہوتا ہے، وہ مزید 20 دن کے اندر سیلف بھی ہو جاتا ہے، ساتھ ساتھ وہ دوبارہ برڈ میٹنگ کر کے انڈے لے کر کے مادی بیٹھ جاتی ہے۔ اگر آپ دوستوں کو میری یہ ویڈیو پسند آتی ہیں تو میری ویڈیوز کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔